आज परिवर्तन रैली में उपस्थित बावाना गणतंत्र पार्टी के सबसे बड़े नेता आदरणीय हीरा सिंह मरकाम जी, मंच पर उपस्थित उन्हीं के पार्टी के कर्ता धर्ता नौजवान श्याम सिंह मरकाम जी, हमारी समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष गौरी सिंह यादव जी, बंते यादव, सीसी वंशखार जी, नीलम सिंह जी, राम खिलावन तिवारी जी और पूर्व विधायक के सिंह जी, हमारे साथ लखनऊ से चलकर के आए पार्टी के प्रवक्ता राजन चौधरी जी, यहाँ के हमारी पार्टी के नेता राकेश बघेल जी, बहुत बड़ी संख्या में मंच पर नेता, सभी दोनों दलों के समाजवादी पार्टी के सभी नेता, गौड़वाना गणतंत्र पार्टी के सभी नेतागण इस कार्यक्रम में उपस्थित, बड़ी संख्या में आदरणीय बुजुर्ग माताएं बहनें नौजवान साथी पत्रकार बंधु, मैं सबसे पहले आप सबका धन्यवाद और आभार प्रकट करूंगा इस शानदार और ऐतिहासिक कार्यक्रम के लिए। मैं बधाई देना चाहता हूं आदरणीय हीरा सिंह मरकाम जी को कि मुझे दोबारा अपने जिले में आने का मौका दिया है, इस जिले में आने का मौका दिया है। कभी 8-10 साल पहले इसी जिले में मैं आया था और एक कार्यक्रम हुआ था समाजवादी पार्टी का, उस समय मैं सांसद था, बहुत छोटा कार्यक्रम था, बहुत बड़ा कार्यक्रम नहीं हो पाया था उस समय, नेताजी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी थे। और आज मुझे खुशी है उसी जिले में दोबारा आने का मौका मिला है, मैदान भरा दिखाई दे रहा है, ये आपको मैं बधाई देता हूं आदरणीय हीरा सिंह मरकाम जी को। ये जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन रैली, मुझे खुशी है इस बात की कि आपने इस रैली का नाम परिवर्तन रैली रखा है। और परिवर्तन रैली में दो दल साथ आए हैं, एक साइकिल वाला दल और दूसरा आपका आरी वाला दल। साइकिल आपके साथ है, हैंडल इसका थामिए और हम समाजवादी लोग इसमें पैडल मारेंगे, देखते हैं रफ्तार किसकी ज्यादा है, क्योंकि दिशा हैंडल पकड़ करके दिशा मिलेगी। हम तो मेहनत कर सकते हैं, हमने तो ये सुना था और टीवी पर सुना था, ये पत्रकार साथी जानते होंगे, यहां के मुख्यमंत्री जी गए और उन्होंने कहा कि हमारी मध्य प्रदेश की जो सड़कें हैं वो अमेरिका से बेहतर सड़कें हैं। आज मैंने देख ली है उमरिया से लेकर के सैडोल वाली, हां मैं भी कहूंगा कि अमेरिका से अच्छी आपकी सड़क है, क्योंकि आपने अमेरिका नहीं देखा, आप में से किसी ने अमेरिका नहीं देखा होगा, मंच में भी बैठे लोग हैं शायद दो लोगों ने अमेरिका देखा हो, एक के सिंह जी, एक हमने, जैन समाज के लोग भी कह रहे हैं कि उन्होंने भी अमेरिका देखा है। तो सोचो आपको कैसा धोखा दिया जा रहा है, जो बड़ी जगह बैठ रहे हैं, जो अन्न पैदा नहीं करते, जो आपने कहा दादा ने, वो कैसे धोखा दे रहे हैं आपको, कहा कि हमारी जो सड़कें हैं वो अमेरिका से बेहतर सड़कें हैं, लेकिन जमीन पर देखो सड़क कहां है हमें नहीं दिखाई दी, हम ही जानते हैं अब वापिस कैसे जाएंगे इस पर। आ तो गए आपके प्यार और सम्मान में, लग रहा था कि सड़क अच्छी होगी जल्दी पहुंच जाएंगे, लेकिन मैं ही जानता हूं कितना समय लगा है और अभी फिर उसी पर जाना है। जिन साथियों ने अखबार पढ़ा होगा आज,
میں نے تو لکھنؤ میں اخبار پڑھا اور اخبار کے پیچھے ایک خبر تھی کہ اسی پردیش کی گورنر آج گئی ہیں گجرات اور وہاں پر 1 کروڑ سے زیادہ والی گاڑی جس کی قیمت ہے ایک ویپاری اپنے لوگوں کو دے رہا ہے جو پچھلے 25 سال سے کام کر رہا ہے ان کے ساتھ. یہاں کی گورنر گجرات گئی ہے اور 1 کروڑ سے زیادہ والی گاڑی وہاں کے کچھ لوگ جو 25 سال سے زیادہ کام کیے ہیں ان کے ساتھ ان کو گاڑی دے رہے ہیں. اسی خبر میں جب بہت خبریں ہم نے پڑھی تو اس خبروں میں سننے میں آیا اور دیکھنے کو ملا کہ اس ویپاری نے پہلے بھی ایسا کام کیا ہے, کبھی 400 فلیٹ دیے, کبھی 300 فلیٹ دیے, کبھی 300 گاڑی دی, کبھی 200 گاڑی دی. وہ ایک بڑا ویپاری ہے, بڑا ویپاری جو اپنے لوگوں کو خوش کرتا ہے, سال میں 1 بار خوش کرتا ہے. اور کتنی بڑی قیمت کی گاڑی دے رہے ہیں وہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر اس ویپاری کا ویپار سمجھیں گے تو اس ویپاری کا ویپار ہے ہیرے کا ویپار ہے, ہیرے کا ویپار. کہ جتنے لوگ ہیں یادہ سب تمہارے رشتے دار ہیں, ہم تو مان لے رہے ہیں کہ ہمارے سب رشتے دار ہیں. اگر یادو یادو کا رشتے دار ہو سکتا ہے تو کوئی اور کسی اور کا بھی رشتے دار ہو سکتا ہے. یہ کہیں نہ کہیں جاننا ہوگا, سمجھنا ہوگا. اور پھر یہ نوٹ بندی, یہ روپیہ جو بند ہوا تھا آج ہم اور آپ بھول گئے سب. سال 1.5 سال 2 سال پہلے بتاؤ ہمیں اور آپ کو سب کو لائن میں کھڑا کر دیا تھا, سب لائن میں لگے رہے اپنا پیسہ بدلنے کے لیے. جو ہمارے بیچارے جنگل میں رہتے ہوں گے انہوں نے موبائل پہ سنا ہوگا, ریڈیو پہ سن لیا ہوگا, یا انہیں ہو سکتا ہے 2-3 دن بعد پتا لگا ہو کہ جو روپیہ تم نے رکھ رکھا ہے یہ روپیہ بند ہو گیا, ابھی روپیہ چلنے والا نہیں ہے. نوٹ بند کر دیے اور کہا کہ بھرشٹاچار ختم ہو جائے گا, یہ کہا کہ کالا دھن ختم ہو جائے گا, ہم واپس لے آئیں گے. آج تو ہمیں اور آپ کو بیٹھ کر کے آکلن کرنا ہے کہ جو نوٹ بندی کی تھی, جو پریشانی میں ڈالا تھا ہمیں, بتاؤ ہمارا کتنا بھرشٹاچار ختم ہو گیا, کتنا کالا دھن واپس آ گیا. ہمارے سیدھے سادے لوگ غریب, انہیں لگا کہ شاید بی جے پی کے لوگ اچھا بول رہے ہیں, یہ تھوڑے صاف ستھرے ہیں, اچھے ہیں, شاید ان کی باتوں میں ایمانداری ہوگی. اسے پورے دیش کے لوگوں نے بھروسہ کر لیا اور لائن میں کھڑے ہو کر کے پرواہ نہیں کی, لیکن ان کے اس فیصلے کی مدد کرنے کا کام کیا. لیکن بتاؤ نوٹ بندی سے کس کو لابھ ہوا؟ ہماری یہ ماتائیں بہنیں جنہوں نے چپ چاپ بچا کے رکھا ہوگا تھوڑا بہت پیسہ, وہ بھی نکلوا لیا انہوں نے تو بی جے پی کے لوگوں نے. لیکن آج بات نہیں کرنا چاہتے نوٹ بندی سے. میں یہ نوٹ بندی کی اس لیے بات کر رہا ہوں, کروڑوں جو ہمارے مزدور تھے کارخانے میں کام کرتے, وہ سڑک دیش کی سب سے بہترین سڑک ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ وہی سڑکیاں بن جائے, لیکن ہمارے